माँ बाप मर गए और हम पर बोझ छोड़ गए, ये कहते चच्ची ने धक्के देकर घर से निकाला। मैं 9 साल का था जब अपनी 3 साला बहन को लिए कचरे से खाना चुन रहा था, जबकि मेरा बाप जो आर्मी ऑफिसर था वो शहीद हो चुका था। खाने को साफ करते अपनी बहन को खिलाया। जब नजर किताबों पर पड़ी तो मैंने वो किताबें उठाई और पढ़ने लगा। कुछ दिन में मुझे यतीम खाने में जगह मिल गई। मैं वहाँ दिल लगाकर पढ़ता, साथ ढाबे पर नौकरी करता, अपनी बहन का बहुत ख्याल रखता। जब मेहनत कर करके मैंने CSS के इम्तहान पास किए और असिस्टेंट कमिश्नर लग गया, बहन को लेकर अपने सरकारी घर में शिफ्ट हुआ। वहाँ मुलाजिमीन को देख पत्थर हो गया। जो मुझसे नजरें चुरा रहे थे वो कोई और नहीं बल्कि माँ के जनाजे के गिर्द रोते हुए चेहरों का हजूम था। मगर मेरे लिए दुनिया सुनसान हो चुकी थी। मैं सिर्फ 9 साल का था और समझ ही नहीं आ रही थी कि ये सब कैसे और क्यों हुआ। अब्बू पहले ही वतन पर कुर्बान हो चुके थे और अब माँ भी चली गई। मैंने अपनी छोटी बहन को सीने से लगाया, जो मासूमियत से बार बार पूछ रही थी, भाई अम्मा कहाँ गई। मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो रहा था, मगर मैं खामोश था। कुछ लम्हों बाद जब सब रुखसत हो गए, मेरे लिए ना कोई साया बचा था, ना सहारा। चच्ची सामने आई। उनके चेहरे पर गुस्से और झंझलाहट की लकीरें थीं। मैंने सोचा शायद वो हमें गले लगा लेंगी, मगर उन्होंने उल्टा हमें घूरते हुए कहा, तुम दोनों हम पर बोझ हो, हमने अपने बच्चे पालने हैं, यतीमों को पालने का वक्त नहीं। ये अल्फाज तीर की तरह मेरे नन्हे दिल को छेद गए। मैंने कांपते हुए कहा, चच्ची हम आप पर बोझ नहीं बनेंगे, मैं मेहनत कर लूंगा, आप बस हमें अपने पास रहने दें। मगर जवाब में वो तंजिया हंसी हंसी और बोली, 9 साल का लड़का मेहनत करेगा, ये बोझ हम पर नहीं, ढोंगबाजी कहीं और करो। बहन मेरी गोद में सहमी हुई थी। चच्ची ने हम दोनों को धक्के देकर घर से बाहर निकाला। मैं गिरा, मेरी कोहनी छिल गई, मगर बहन को बाजुओं में संभाल कर खड़ा हो गया। बहन रोती रही और मैंने उसके आंसू पोंछे। वो सड़क पर बैठकर बार बार कहती, भाई हमें क्यों निकाल दिया। मेरे पास जवाब नहीं था। मैंने आसमान की तरफ देखा जहाँ तारे टिमटिमा रहे थे और दिल में कहा, अम्मी अब्बू आज से मैं अकेला हूँ, मगर मैं आपकी अमानत का ख्याल रखूंगा। रात का वक्त था और शहर की गलियां अजनबी लग रही थीं। हम दोनों एक वीरान कोने में जा बैठे। बहन ने भूख से रोते हुए कहा, भाई मुझे खाना चाहिए। मेरे पास ना एक रोटी थी ना पैसा। मैंने उसे तसल्ली दी, बस थोड़ा सा सब्र करो, कल हम खाना ढूंढ लेंगे। मगर जब वो भूख से बिलख कर सो गई तो मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। 9 साल की उम्र में पहली बार मुझे लगा कि मैं दुनिया का सबसे बड़ा बोझ हूँ। मगर दिल के किसी कोने से एक आवाज आ रही थी, तुम्हें हारना नहीं है। सुबह हुई तो हम गलियों में मारे मारे फिरने लगे। किसी ने रहम की नजर डाली, किसी ने धुतकार दिया। मैं लोगों के घरों के बाहर झांकता, शायद कोई टुकड़ा बचा हुआ मिल जाए। बहन की मासूमियत से कही गई बात आज भी याद है, भाई क्या हमें खाने को कभी नहीं मिलेगा। मैंने झूठ बोला, मिलेगा, जरूर मिलेगा। गलियों में भटकते हुए हमें अक्सर लोग अजीब नजरों से देखते। कोई तरस खाकर कहता, बेचारे यतीम बच्चे, मगर ज्यादातर लोग हमें बोझ समझकर हटने को कहते। रात को मैंने बहन को अपने फटे पुराने कोट में लपेटा और जमीन पर सुला दिया। वो सो गई, मगर मैं जागता रहा। मैं सोचता रहा कि ये जिंदगी कैसे गुजरेगी। दिल में बार बार एक सवाल उठता कि अगर अब्बू जिंदा होते तो क्या हमें ये दिन देखने पड़ते। अगर माँ जिंदा होती तो क्या हम यूं भूखे सोते। दूसरी रात भी इसी तरह कटी। बहन बार बार पूछती, भाई हम घर कब जाएंगे, और मैं बहाने बनाता, जल्द, बस दुआ करो। मैंने उससे झूठ बोला कि माँ जल्द वापस आएंगी, मगर वो मासूम बच्ची थी। वो यकीन कर लेती और फिर सो जाती। मैं उसे देखता तो दिल खून के आंसू रोता। एक दिन हम एक चौराहे पर बैठे थे जब एक औरत ने हमें रोका। उसने पूछा, तुम्हारे वालिदैन कहाँ हैं। मैंने आहिस्ता से कहा, माँ बाप नहीं हैं। उसने अफसोस से सर हिलाया, मगर आगे बढ़ गई। मैं जान गया कि इस दुनिया में हर कोई अफसोस तो करता है, मगर सहारा कोई नहीं देता। सहारा हमें खुद ही बनना था। रात को जब सर्द हवा चलती तो बहन मेरे साथ लिपट जाती। उसकी सांसें मेरे सीने पर गिरती तो मुझे हिम्मत मिलती। मैं दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ करता, परवरदिगार बस मेरी बहन को सलामत रखना। पिछली रात के बाद जब सूरज निकला तो पेट की खाली गूंज ने
हमें मजीद बेचैन कर दिया। बहन बार बार कहती, भाई कुछ खाने को लाओ। मैंने उसे तसल्ली दी, मगर दिल में जानता था कि आज भी खाना आसानी से नहीं मिलेगा। हम गलियों में फिर रहे थे कि एक बड़ा डब्बा नजर आया। मैंने डब्बे का ढक्कन खोला तो अंदर बासी बर्फी के सिवा कुछ दाने पड़े थे। जल्दी से हाथ बढ़ाया और बहन को दिया। वो खुशी से खाने लगी जैसे ये दुनिया का सबसे लजीज खाना हो। मैंने उसे देखकर सोचा कि अगर हम किसी के दस्तरखान पर होते तो शायद यही खाना किसी ने जाया कर दिया होता। एक दिन पार्क के करीब हम बैठे थे। चंद बच्चे वहां खेल रहे थे। उनके हाथों में रंग बिरंगी आइसक्रीम थी। मेरी बहन की नजरें जम गईं। वो आहिस्ता से बोली, भाई हमें भी मिलेगी। मैंने जवाब देने से पहले उसके चेहरे को देखा, फिर कहा, हाँ मिलेगी, बस अभी नहीं। उसने आह भरी और सर झुका लिया। उसी लम्हे एक लड़के ने अपनी आधी खाई हुई आइसक्रीम फेंकी। मैं दौड़ा और वो उठाकर बहन को दे दी। उसने खुश होकर कहा, भाई ये तो ठंडी है। मैंने कहा, यही तो मजा है आइसक्रीम का। शाम के वक्त हम एक होटल के पीछे जा बैठे। वहाँ मजदूर अपना खाना खाकर बचा हुआ फेंक देते। मैंने देखा कि एक मजदूर ने सालन की हांडी धोकर फेंकी है। हांडी में कुछ कतरे रह गए थे। मैंने बहन को उंगली डालकर चटाया। वो हंस दी और बोली, भाई ये कितना मजेदार है। मैंने उसकी हंसी को दिल में महफूज कर लिया। कभी कभी लोग हमें देखकर बुरा भला भी कहते। एक बार हमने होटल के कचरे में हाथ डाला तो मालिक आ गया। उसने डांट कर कहा, निकल जाओ यहाँ से, गंदे बच्चे, हमारे ग्राहक भाग जाएंगे। मैंने बहन का हाथ पकड़ा और वहां से निकल आया। बहन ने पूछा, भाई हम गंदे हैं? मैंने कहा, नहीं, हम साफ हैं। बस किस्मत ने हमें ये दिन दिखाए हैं। रात को जब भूख मजीद बढ़ जाती तो मैं बहन को कहानियां सुनाता ताकि उसका ध्यान हट जाए। मैं कहता, एक दिन हम भी खूबसूरत घर में रहेंगे, तेरे लिए गुड़िया का जहाज खरीदूंगा। वो खुश होकर पूछती, सच भाई? और मैं हाँ कर देता। उसके ख्वाब ही उसकी भूख को कुछ देर के लिए भुला देते। एक दिन बारिश शुरू हो गई। हम एक दरख्त के नीचे पनाह लेने गए। बारिश के पानी ने जमीन पर बिखरी रोटियों को मजीद खराब कर दिया। बहन ने रोते हुए कहा, भाई अब तो खाना भी गीला हो गया। मैंने एक रोटी को साफ करने की कोशिश की और कहा, ये देख, ये बिल्कुल नई है। वो हंस दी और रोटी खाने लगी। मैंने सोचा, ये बच्ची कितनी मासूम है जो हर हाल में खुशी ढूंढ लेती है। बाजार की गलियों में कभी कोई नेक दिल हमें एक टुकड़ा दे देता। एक बार एक फल वाला हमारे पास आया और कहा, ये लो, ये सेब। बहन खुशी से उछल पड़ी। उसने पहली बार किसी को दुआ दी, अल्लाह आपको खुश रखे। फल वाले की आंखें नम हो गईं। उस दिन मुझे लगा कि दुनिया में अब भी अच्छे लोग मौजूद हैं, बस वो कम हैं। एक रात हम फुटपाथ पर सोए थे। करीब एक आदमी ने हमें देखा और कहा, बच्चों यहाँ मत सो, चोर आ जाएंगे। हमने कहा, हम कहाँ जाएं? वो कुछ देर सोचकर बोला, कल सुबह मेरे साथ आना, मैं तुम्हें किसी ढाबे पर काम दिला दूंगा। ये सुनकर मेरी आंखों में उम्मीद जागी। बहन ने मासूमियत से पूछा, भाई हमें फिर भूखा नहीं रहना पड़ेगा? मैंने कहा, शायद, अब नहीं। अगली सुबह हम उसके साथ गए। उसने मुझे एक ढाबे के मालिक से मिलवाया। मालिक ने मुझे ऊपर से नीचे तक देखा और कहा, छोटा है मगर बर्तन धो सकता है। मैंने फौरन हाँ कर दी। शाम तक बर्तन धोते धोते हाथ छिल गए, मगर पेट भरने के लिए खाना मिल गया। मैंने अपनी प्लेट से आधा खाना बहन के लिए रखा। उस दिन हम दोनों ने पेट भरकर खाया। कुछ दिन हम उसी ढाबे के सहारे जिए, मगर जब कभी वहाँ काम ना मिलता तो फिर कचरे के ढेरिया हमारी मंजिल होती। एक बार बहन ने कहा, भाई लोग हमें ऐसे क्यों देखते हैं, जैसे हम इंसान नहीं हैं? मैंने जवाब दिया, क्योंकि उन्होंने कभी भूख देखी ही नहीं। ढाबे पर काम खत्म करके जब मैं बहन के साथ निकल रहा था तो पेट की भूख ने फिर से हमें कचरे के ढेर की तरफ धकेल दिया। बहन ने मेरा हाथ पकड़ा और कहा, भाई देखो आज हमें क्या मिलता है। मैंने सर हिलाया और झुककर ढेर में तलाश शुरू कर दी। खाने की बदबू और मक्खियां हर तरफ थीं। मेरी बहन नाक पर हाथ रखे खड़ी थी। अचानक मेरी उंगली एक पुरानी किताब से टकराई। मैंने उसे उठाया। कागज फटे हुए थे, मट्टी जमी हुई थी, मगर मेरे दिल को वो किसी खजाने से कम ना लगी। मैंने किताब झाड़ी तो बहन ने हैरानी से पूछा, ये खाने की चीज है? मैं मुस्कुराया और कहा, नहीं, इससे भी ज्यादा जरूरी है। वो हंसकर बोली, खाने से ज्यादा जरूरी? मैंने कहा, हाँ, ये वो चीज है जो हमें खाना भी दिला सकती है, इज्जत भी। वो उलझ गई मगर कुछ न बोली।
میں نے کتاب کے چند صفحے کھولے، اندر الفاظ بکھرے ہوئے تھے، کچھ جگہ سیاہی پھیلی ہوئی تھی مگر پھر بھی پڑھنے کے قابل تھے۔ بچپن میں ابو کے ساتھ اسکول کے قصے سننے کی یاد میرے دماغ میں تازہ ہو گئی۔ ابو کہتے تھے علم وہ دولت ہے جو کوئی چھین نہیں سکتا۔ اس وقت وہ جملہ میرے کانوں میں گونجا۔ میں نے بہن کو کہا یہ کتاب ہمیں بچائے گی؟ وہ کہکا لگا کر بولی کتاب کھانا کھلائے گی۔ میں نے اس کے بال سہلاتے ہوئے کہا ابھی نہیں، لیکن ایک دن ضرور۔ ہم وہ کتابیں ساتھ لے آئے، ایک دو نہیں بلکہ 5-6 پرانی کاپیاں اور کتابیں تھیں۔ رات کو جب بہن سو گئی تو میں نے مٹی جھاڑ کر روشنی کے بغیر ہی انہیں پڑھنے کی کوشش کی۔ کچھ صفحے ٹوٹے ہوئے تھے مگر الفاظ صاف تھے۔ میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ یہ حروف جیسے میرے دل کو روشن کر رہے ہیں۔ بھوک کچھ دیر کے لیے بھول گئی۔ بازار میں اکثر لوگوں کو اخبار پڑھتے دیکھتا، میں رک کر ان کے ہاتھ سے جھانکنے کی کوشش کرتا۔ کچھ لوگ مجھے ڈانٹ دیتے، کچھ ہنس دیتے۔ ایک دن ایک بزرگ اخبار پڑھ رہے تھے، میں قریب کھڑا ہو گیا۔ انہوں نے مسکرا کر کہا بیٹا پڑھ سکتے ہو؟ میں نے آہستہ کہا کوشش کرتا ہوں۔ انہوں نے مجھے اخبار تھما دیا۔ میں نے رکے رکے لفظ پڑھے۔ وہ خوش ہوئے اور بولے شاباش، تم میں شوق ہے، شوق والے کبھی ہارتے نہیں۔ ان کا یہ جملہ میرے دل پر نقش ہو گیا۔ کتابیں پڑھنے کے بعد میں اکثر بہن کو کہانیاں سناتا، کبھی بادشاہوں کی، کبھی بہادروں کی۔ وہ خوش ہو جاتی اور کہتی بھائی ایک دن تم بھی بادشاہ بنو گے۔ میں ہنستا اور کہتا میں بادشاہ نہیں مگر افسر ضرور بنوں گا۔ وہ تالیاں بجاتی۔ ایک دن ہمیں ایک ٹوٹا ہوا بستہ ملا، میں نے اس میں کتابیں رکھ دی تاکہ وہ ضائع نہ ہوں۔ بہن خوش ہو کر بولی اب ہمارے پاس بھی اسکول جیسا بستہ ہے۔ وہ بستے کو کندھے پر ڈال کر سڑک پر چلتی تو واقع کسی طالبہ کی طرح لگتی۔ لوگوں نے دیکھا اور کچھ ہنسے مگر میں نے پرواہ نہ کی۔ کبھی کبھی ہم کچرے میں ایسی کتابیں ڈھونڈ لیتے جو تصویروں والی ہوتی۔ بہن تصویروں کو دیکھ کر خوش ہو جاتی۔ وہ کہتی یہ دیکھو یہ گڑیا کتنی پیاری ہے۔ میں کہتا ہاں ایک دن تیرے پاس بھی ہوگی۔ کتابوں سے وابستگی کے چند دن ہی گزرے تھے کہ ایک صبح ہم بازار کے کنارے بیٹھے تھے۔ میں بہن کو الفاظ سکھا رہا تھا کہ ایک بزرگ آدمی رکے۔ ان کے ہاتھ میں ایک تھیلا تھا اور چہرے پر شفقت نمایاں تھی۔ وہ کچھ دیر ہمیں دیکھتے رہے، پھر بولے بیٹا تم لوگ کہاں رہتے ہو؟ میں نے جھجکتے ہوئے کہا کہیں بھی نہیں، کبھی گلی میں، کبھی سڑک پر۔ انہوں نے افسوس سے سر ہلایا اور کہا ایسے نہیں رہ سکتے، میرے ساتھ چلو۔ میں ڈر گیا مگر ان کی آنکھوں میں سچائی نظر آئی۔ بہن نے میرا ہاتھ دبایا اور سر ہلا دیا۔ وہ ہمیں ایک بڑے دروازے کے سامنے لے آئے۔ لکڑی کا دروازہ، اوپر تختی پر لکھا تھا یتیم خانہ۔ میرا دل دھڑکنے لگا۔ بزرگ نے ہمیں اندر لے جا کر ایک منتظم سے ملوایا۔ منتظم نے پوچھا یہ بچے کہاں سے آئے ہیں؟ بزرگ بولے سڑک پر بھوکے تھے، بہتر ہے کہ یہاں رکھ لیے جائیں۔ منتظم نے کاغذات دیکھے اور ہمیں اجازت دے دی۔ اس لمحے میں نے بہن کو دیکھا، اس کی آنکھوں میں خوف تھا مگر ساتھ امید بھی۔ ہمیں سب سے پہلے ایک کمرہ دکھایا گیا جہاں قطار میں بستر لگے تھے۔ منتظم نے کہا یہ تمہارا بستر ہے، یہاں سونا، شور مت کرنا۔ میں نے بہن کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا۔ وہ سرگوشی میں بولی بھائی یہ سب ہمارا ہے۔ میں نے مسکرا کر کہا ہاں یہ سب۔ وہ خوشی سے اچھل پڑی۔ شام کو کھانے کا وقت آیا۔ بڑی میز پر پلیٹوں میں کھانا رکھا گیا، چاول، دال اور روٹی۔ ہم قطار میں کھڑے ہو گئے۔ بہن نے پہلی بار کسی قطار میں کھانا لیا۔ اس نے حیرت سے کہا یہ سب ہمیں مفت مل رہا ہے؟ میں نے جواب دیا ہاں اللہ کا کرم ہے۔ اس نے کھانا کھایا تو خوشی سے ہنسنے لگی۔ وہ پہلی رات تھی جب ہم نے بھوک کے بغیر سکون سے نیند لی۔ اگلے دن ہمیں اسکول کے کمرے میں لے جایا گیا، چھوٹے چھوٹے ڈیسک، بلیک بورڈ اور استاد۔ میں نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا۔ استاد نے میرا نام پوچھا۔ میں نے کہا میرا نام عدنان ہے، پھر بہن کی طرف اشارہ کیا یہ عائشہ ہے۔ استاد نے کہا اب تم دونوں یہاں پڑھو گے، محنت کرو گے تو آگے بڑھو گے۔ میں نے پرجوش ہو کر کہا جی ضرور۔ کلاس میں دوسرے بچے بھی تھے، کچھ کھیلتے تھے، کچھ پڑھائی میں مصروف۔ شروع میں بہن گھبرائی مگر جلد ہی وہ ایک لڑکی سے دوستی کر بیٹھی۔ وہ لڑکی ہنستے ہوئے کہتی آؤ میرے ساتھ کھیلو گی؟ بہن نے ہاں کی اور وہ دونوں کھیلنے لگیں۔ یہ دیکھ کر میرا دل ہلکا ہوا کہ بہن اکیلی نہیں رہی۔ کچھ دنوں بعد میں نے کتابوں سے بھی زیادہ لگن کے ساتھ پڑھائی شروع کر دی۔ استاد اکثر کہتے عدنان تمہیں پڑھنے کا شوق ہے، یہی شوق تمہیں آگے لے جائے گا۔ میں خاموش رہتا
मगर दिल ही दिल में खुशी महसूस करता। कभी कभी बहन भी मेरे पास आती और कहती, भाई मुझे भी सबक सुनाओ। मैं उसके साथ बैठकर उसे अलिफ बे सिखाता। यतीम खाने के असूल सख्त थे। वक्त पर उठना, वक्त पर खाना, पढ़ाई और खेल दोनों लाजमी। अगर कोई असूल तोड़ता तो सजा मिलती। एक बार एक बच्चा शोर कर रहा था। मुंतजिम ने उसे डांट कर खड़ा कर दिया। बहन डर गई और बोली, भाई हमें सजा तो नहीं मिलेगी। मैंने कहा, नहीं, हम हमेशा असूल मानेंगे। रात को जब सब बच्चे अपने बिस्तरों पर सो जाते तो मैं छुपकर किताबें पढ़ता। कभी कभी उस्ताद भी मुझे देख लेते और मुस्कुराकर कहते, ये शौक बहुत अच्छा है मगर नींद भी जरूरी है। मैं उनकी बात पर हंसता और किताब बंद कर देता। जिंदगी जैसे नए सिरे से शुरू हो गई थी। भूख की जगह खुराक ने ले ली, तन्हाई की जगह दोस्तों ने। बहन ने पहली बार गुड़िया से खेलना सीखा और मैंने हिसाब के सवाल हल किए। उस्ताद अक्सर मेरा जवाब सुनकर खुश होते और कहते, शाबाश, तुम में काबिलियत है। अब हर रात हम भूखे नहीं सोते थे। हर सुबह एक नया सबक हमारा मुंतजिर होता। मैं जान गया कि यहीं से हमारी असल जिंदगी शुरू हो रही है। यतीम खाना हमारे लिए सिर्फ छत नहीं बल्कि उम्मीद का वो दरख्त था जिसकी शाखें मुस्तकबिल की तरफ बढ़ रही थी। यतीम खाने की जिंदगी ने हमें सहारा दिया मगर मेरे दिल में हमेशा ये ख्याल रहता कि सिर्फ उसी पर भरोसा करना काफी नहीं। मैं जानता था कि अगर मेहनत ना की तो जिंदगी फिर से हमें वहीं धकेल देगी जहां से हम उठे थे। इसी सोच के साथ मैंने फैसला किया कि दिन में पढ़ाई करूंगा और शाम को बाहर जाकर मजदूरी करूंगा। एक दिन मुंतजिम के पास गया और कहा, सर मैं शाम को बाहर जाकर काम करना चाहता हूँ। उन्होंने चौंक कर कहा, तुम अभी बहुत छोटे हो। मैंने नरमी से जवाब दिया, छोटा जरूर हूँ मगर बहन की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर है। वो कुछ देर सोचते रहे, फिर इजाजत दे दी कि शाम के औकात में मैं बाहर जा सकता हूँ। पहले ही दिन मैं एक ढाबे पर पहुंचा। मालिक ने मुझे देखा और कहा, काम करोगे? मैंने फौरन हाँ में सर हिलाया। उसने बर्तनों के ढेर की तरफ इशारा किया, ये सब धोने हैं। मैंने आस्तीनें चढ़ाई और लग गया। पानी ठंडा था, बर्तन चिकने और गंदे, मगर मैंने एक पल भी जाया न किया। रात गए जब हाथ छिलने लगे तो मालिक ने एक प्लेट खाना दिया और कहा, ये लो मजदूरी। वो खाना मैंने अपनी बहन के लिए बचा कर रखा। वापिस जाकर उसे दिया तो वो खुश हो गई और बोली, भाई ये सब तुम्हारे लिए था, तुमने क्यों नहीं खाया? मैंने मुस्कुराकर कहा, मेरा पेट तो तेरे हंसने से भर जाता है। ये मेरा मामूल बन गया। दिन में यतीम खाने के स्कूल में पढ़ता और शाम को ढाबे पर काम करता। उस्ताद अक्सर कहते, अदनान तुम दिन भर पढ़ते हो फिर भी शाम को थके हुए नजर आते हो। मैं मुस्कुराकर जवाब देता, सर थकन से ज्यादा पढ़ाई की खुशी है। वो मेरी पीठ थपथपाकर हौसला देते। ढाबे पर मजदूरी के दौरान मैंने कई नई चीजें सीखी। प्यालों को साफ करना, पानी भरना, कभी कभार ग्राहकों को चाय देना। एक दिन एक ग्राहक ने मुझसे पूछा, बेटा तुम स्कूल जाते हो? मैंने फख्र से कहा, जी हाँ। वो मुस्कुराकर बोला, पढ़ाई कभी मत छोड़ना। ये हाथों की मेहनत तुम्हें वक्ती सहारा देती है मगर किताबें तुम्हें हमेशा उठाकर रखेंगी। उसकी बात दिल में उतर गई। यतीम खाने के दोस्त अक्सर खेलते रहते मगर मैं ज्यादा वक्त पढ़ाई और मजदूरी में गुजार देता। एक दिन एक दोस्त ने कहा, अदनान तुम खेलते नहीं, बस पढ़ते और काम करते रहते हो। मैंने जवाब दिया, मेरे लिए खेल यही है कि बहन कल को खुश हो। वो चुप हो गया। महीनों की मजदूरी के बाद मैंने कुछ पैसे जमा किए। उन पैसों से बहन के लिए एक नई कॉपी और पेंसिल खरीदी। जब मैंने वो उसे दी तो उसने खुशी से कहा, भाई ये वाकई मेरी है। मैंने कहा, हाँ, अब तू भी पढ़ाई करेगी। वो खुशी से कॉपी के सफ़ों पर अपने नाम की लाइनें खींचने लगी। ढाबे के काम के दौरान कभी कभी मुश्किल हालात भी पेश आते। एक बार हाथ पर कट लग गया और खून निकल आया। मालिक ने कहा, छोटे आज आराम कर लो। मैंने जवाब दिया, नहीं, अगर आराम किया तो बहन के लिए खाना कम हो जाएगा। मैंने हाथ पर कपड़ा बांधा और दोबारा बर्तन धोने शुरू कर दिए। उस्ताद को जब मेरी ये हालत पता चली तो उन्होंने कहा, अदनान ये सब किसके लिए कर रहे हो?
میں نے سر جھکا کر کہا، اپنی بہن کے لیے۔ وہ کچھ دیر خاموش رہے، پھر بولے، یاد رکھو، قربانی کبھی ضائع نہیں جاتی۔ بہن بھی دن بدن پڑھائی میں دلچسپی لینے لگی۔ رات کو ہم دونوں مل کر پڑھتے، میں اسے سبق سناتا اور وہ بار بار پوچھتی، بھائی اگر میں بھی پڑھوں گی تو کیا میں بڑی ہو کر کچھ بن سکوں گی؟ میں نے کہا، ہاں تو سب کچھ بن سکتی ہے۔ اس نے کہا، پھر میں بڑی ہو کر ڈاکٹر بنوں گی۔ اس کی معصوم خواہش نے میرے دل کو مضبوط کر دیا۔ وقت کے پہیے نے آگے بڑھتے بڑھتے کئی سال پلک جھپکتے گزار دیے۔ یتیم خانے کی چھت، اسکول کی کتابیں اور شام کی مزدوری اب میرے معمول کا حصہ بن چکی تھی، مگر اب ان سب کے بیچ ایک چیز بدل گئی تھی۔ میں اپنی ہر چھوٹی بڑی خواہش کو بہن کے لیے قربان کر چکا تھا۔ بازار سے گزرتے ہوئے جب میری نظر خوبصورت جوتوں یا نئے کپڑوں پر پڑتی تو دل چاہتا کہ خرید لوں، مگر اگلے لمحے ذہن میں بہن کی ضرورت آتی اور میرا ہاتھ رک جاتا۔ تانوں کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوا۔ ایک دن گلی سے گزر رہا تھا تو کچھ لڑکوں نے کہا، دیکھو یتیم عدنان جا رہا ہے، یہ کیا بنے گا؟ میں نے کچھ نہیں کہا، بس دل ہی دل میں سوچا، ایک دن یہی لوگ دیکھیں گے کہ یتیم بھی کیا بن سکتا ہے۔ شام کو بہن نے وہ بات سنی تو بولی، بھائی تمہیں برا نہیں لگتا جب لوگ ایسے کہتے ہیں؟ میں نے کہا، برا لگتا ہے، مگر یہی باتیں میرا حوصلہ بڑھاتی ہیں۔ تعلیمی مقابلوں میں جب بھی کوئی تقریب ہوتی تو میرا نام اکثر لیا جاتا۔ ایک تقریری مقابلے میں جب میں نے کہا، یتیم ہونا کمزوری نہیں، محنت ہی اصل طاقت ہے، تو سب نے تالیاں بجائیں۔ اساتذہ فخر سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اس دن مجھے احساس ہوا کہ خواب دور نہیں، بس مسلسل قربانی اور جد و جہد چاہیے۔ وقت کے ساتھ ساتھ میری کتابیں بڑھتی گئیں۔ میں نے اپنی کمائی سے بہن کے ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی ریاضی اور انگریزی کی اچھی کتابیں خریدی۔ رات کو ہم دونوں اکٹھے پڑھتے۔ بہن کہتی، بھائی جب تم افسر بنو گے تو کیا مجھے بھی ساتھ لے جاؤ گے؟ میں نے کہا، ہاں تجھے ہی تو ساتھ لے جانا ہے، تو میری کامیابی کی اصل وجہ ہے۔ تانوں کے باوجود میں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ ایک دن محلے کی ایک عورت نے مجھے کہا، بیٹا تمہارا خواب بہت بڑا ہے، تم یتیم ہو، تمہیں یہ سب نہیں مل سکتا۔ میں نے مؤدب لہجے میں کہا، خواب چھوٹے بڑے نہیں ہوتے، خواب بس خواب ہوتے ہیں۔ اس بات پر وہ خاموش ہو گئی۔ سال گزرتے گئے اور میرے اندر ایک ہی جذبہ پروان چڑھتا رہا، بہن کے لیے دنیا کو بدلنا اور خود کو اس مقام تک پہنچانا جہاں کوئی یہ نہ کہے کہ یتیم کچھ نہیں بن سکتا۔ میرے ارد گرد کے بچے کھیل اور مستی میں مشغول رہے، مگر میں نے اپنی خواہشات کو دفن کر کے ایک ہی خواب زندہ رکھا، وہ خواب کہ میں بڑا افسر بنوں گا اور بہن کو وہ عزت دوں گا جس کی وہ حقدار ہے۔ میٹرک کے نتیجے کا دن آیا۔ جب رزلٹ بورڈ پر دیکھا تو میرے نمبروں نے سب کو حیران کر دیا۔ پرنسپل نے فخر سے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا، عدنان تم نے یہ کر دکھایا ہے، یہ تو آغاز ہے، ابھی تمہیں بہت آگے جانا ہے۔ بہن خوشی سے تالیاں بجا رہی تھی۔ اس دن مجھے پہلی بار لگا کہ میری قربانیاں رنگ لا رہی ہیں۔ انٹرمیڈیٹ کا سفر اور بھی مشکل تھا۔ اس بار نصاب بھاری تھا اور ساتھ ساتھ ڈھابے پر مزدوری بھی۔ کئی بار ایسا ہوا کہ امتحان کی تیاری کے دوران آنکھیں خود بخود بند ہو جاتی، مگر میں خود کو جگاتا اور کہتا، عدنان یہ وقت سونے کا نہیں، یہ وقت تاریخ بنانے کا ہے۔ بہن اکثر میرے ساتھ بیٹھی رہتی اور کہتی، بھائی میں بھی جاگوں گی، اگر تم پڑھ رہے ہو تو میں کیوں سو جاؤں؟ میں اسے پیار سے سمجھاتا، مگر وہ ضدی تھی۔ وہ اپنے حصے کا جاگنا بھی میرا سہارا سمجھتی تھی۔ انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں بھی شاندار کامیابی حاصل کی۔ جب نتیجہ آیا تو لوگوں نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک یتیم بچہ اتنے اچھے نمبر لے؟ میں نے صرف ایک جواب دیا، یہ میری بہن کی دعا کا نتیجہ ہے۔ بہن فخر سے کہتی، میرے بھائی سے بڑا کوئی نہیں۔ گریجویشن کا سفر اور بھی کٹھن تھا، اب کتابیں مہنگی تھیں اور نصاب وسیع، مگر میں نے اپنی مزدوری کے پیسوں سے ایک ایک کتاب خریدی۔ شام کو ڈھابے سے واپس آتا، ہاتھ زخمی ہوتے، مگر پھر بھی کتابیں کھول لیتا۔ بہن اکثر کہتی، بھائی کبھی لگتا ہے کہ یہ سب بہت مشکل ہے؟ میں کہتا، ہاں مشکل ہے، مگر ناممکن نہیں۔ وہ ہنس کر جواب دیتی، تو پھر یہ مشکل آسان بن جائے گی۔ گریجویشن کے نتائج نے ایک بار پھر سب کو حیران کر دیا۔ اب مجھے یقین تھا کہ اگلا قدم میرا اصل خواب ہوگا، CSS کا امتحان۔ بہن نے کہا، یہ تو بہت بڑا امتحان ہے، کیا تم تیار ہو؟ میں نے مسکرا کر کہا، عائشہ یہ وہی دن ہے جس کے لیے میں نے اپنی ساری زندگی قربان کی ہے۔ CSS کی تیاری آسان نہ تھی،
مضامین مشکل اور وقت محدود، میں نے دن رات محنت شروع کر دی۔ کئی راتیں بغیر سوئے گزر جاتی۔ بہن میرے ساتھ بیٹھی رہتی، کبھی چپ چاپ پڑھائی کرتی، کبھی میرے لیے پانی لاتی۔ ایک دن اس نے کہا، بھائی تم اتنی محنت کرتے ہو، کبھی تھکتے نہیں؟ میں نے کہا، تھکتا ہوں مگر تمہاری آنکھوں کی چمک مجھے پھر سے زندہ کر دیتی ہے۔ بہت سی راتیں ایسی گزری جب بھوک کے باوجود میں نے خود کو کتابوں کے ساتھ مصروف رکھا۔ کئی بار ایسا ہوا کہ جیب میں کھانے کے پیسے نہیں تھے مگر کتاب ضرور خریدی۔ بہن نے اعتراض کیا، بھائی کھانے سے زیادہ کتاب کیوں ضروری ہے؟ میں نے جواب دیا، کیونکہ یہی کتاب ایک دن ہمیں بھوک سے آزاد کرے گی۔ امتحان کے دن قریب آئے تو دباؤ بڑھ گیا۔ دوستوں نے کہا، عدنان یہ بہت بڑا امتحان ہے، اکثر لوگ کئی بار کوشش کرتے ہیں اور پھر بھی کامیاب نہیں ہوتے۔ میں نے پختگی سے کہا، اگر میں ڈر گیا تو میری قربانیاں ضائع ہو جائیں گی، میں پہلی ہی کوشش میں کامیاب ہوں گا۔ امتحان کے دن جب ہال میں داخل ہوا تو دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے بہن کی دعاؤں کو یاد کیا اور پرچہ حل کرنا شروع کیا۔ ہر سوال میں مجھے اپنی محنت نظر آتی، ہر صفحے پر بہن کی قربانیوں کی جھلک دکھائی دیتی۔ دن پرچے دیتے گزرتے گئے اور آخر کار وہ لمحہ آیا جب امتحان مکمل ہوا۔ نتیجے کا دن آیا تو میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ میں نے فہرست میں اپنا نام تلاش کیا۔ جیسے ہی میری نظر اپنے نام پر پڑی اور ساتھ پاس لکھا دیکھا، میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے بہن کو گلے لگا کر کہا، عائشہ ہم کامیاب ہو گئے۔ وہ خوشی سے رو پڑی اور کہنے لگی، بھائی مجھے یقین تھا تم کر دکھاؤ گے۔ جب اطلاع ملی کہ میں اسسٹنٹ کمشنر کے عہدے پر تعینات ہوا ہوں تو یتیم خانے کے سب بچوں نے خوشی منائی۔ پرنسپل نے مجھے بلا کر کہا، عدنان تم نے ثابت کر دیا کہ خواب سچے ہو سکتے ہیں، تم ہم سب کے لیے مثال ہو۔ اس لمحے مجھے لگا کہ میری زندگی کا سب سے بڑا خواب حقیقت بن گیا ہے۔ وہ بچہ جسے کبھی یتیم کہہ کر طعنے دیے جاتے تھے اب ایک افسر بن چکا تھا، اور اس کامیابی کا سب سے بڑا حصہ میری بہن کی آنکھوں کی چمک اور دعائیں تھیں۔ CSS کے نتیجے کے بعد میری تقریری خبر پورے یتیم خانے میں پھیل گئی۔ بچوں نے تالیاں بجا کر خوشی منائی۔ اساتذہ کی آنکھوں میں فخر تھا اور بہن کی آنکھوں میں چمک۔ اب میری نئی زندگی کا آغاز ہونا تھا۔ سرکاری گھر کا نوٹیفیکیشن ملا تو دل میں عجیب سا سکون بھی تھا اور ایک ہلکی سی گھبراہٹ بھی۔ بہن نے کہا، بھائی کیا واقعی اب ہمارے پاس اپنا گھر ہوگا؟ میں نے مسکرا کر جواب دیا، ہاں اب ہمیں کسی کے در پر نہیں جانا پڑے گا۔ جس دن ہم سرکاری گھر میں پہنچے، دروازے پر کھڑے ہو کر بہن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے کہا، بھائی اب ہم کسی پر بوجھ نہیں ہیں۔ یہ جملہ میرے کانوں میں گونجتا رہا۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، ہاں عائشہ اب ہم عزت سے جئیں گے، یہ سب محنت اور دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ گھر وسیع تھا، کشادہ کمرے، سلیقے سے سجا ہوا ڈرائنگ روم اور ایک بڑا سا صحن۔ بہن نے ہر کونے کو چھو کر دیکھا اور خوشی سے بولی، یہ میرا کمرہ ہوگا نا؟ میں نے کہا، ہاں یہ پورا کمرہ صرف تمہارا ہے۔ اس نے خوشی سے دوڑ لگا دی۔ میں اسے دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کہ وہی بچی جو کبھی کچرے کے ڈھیر سے کھیلنے پر مجبور تھی آج ایک شاندار کمرے کی مالک ہے۔ گھر کے اندر نوکر چاکر بھی موجود تھے، انہوں نے ہمارے لیے پانی پیش کیا۔ بہن نے حیرانی سے کہا، بھائی یہ سب لوگ ہمارے لیے ہیں؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ وہ مسکرا کر بولی، پہلے ہم دوسروں سے مانگتے تھے، اب لوگ ہمارے سامنے کھڑے ہیں۔ میں نے آہستہ سے کہا، یہ سب وقتی ہے، اصل طاقت ہمیشہ محنت کی ہے۔ سرکاری گھر میں پہلا دن ہم نے نئے طریقے سے گزارا۔ ملازم نے کھانے کا انتظام کیا، میز پر بہترین کھانے رکھے۔ بہن نے پہلا نوالا لیتے ہوئے کہا، بھائی یہ سب خواب جیسا لگ رہا ہے۔ میں نے کہا، یہ خواب نہیں یہ حقیقت ہے، مگر ہمیں حقیقت کو سنبھال کر رکھنا ہے۔ گھر کے صحن میں ایک پرانا درخت تھا۔ بہن وہاں جا کر بیٹھ گئی اور بولی، بھائی مجھے لگتا ہے یہ درخت ہماری طرح ہے، شاید یہ بھی کبھی تنہا تھا مگر اب اسے سہارا مل گیا ہے۔ میں نے اس کی بات سن کر کہا، ہاں اور اب یہ درخت ہمیں چھاؤں دے گا جیسے ہم ایک دوسرے کو دیتے ہیں۔ پہلے ہفتے میں کئی سرکاری میٹنگز ہوئیں، لوگ مجھے سر کہہ کر پکارنے لگے۔ بہن نے ہنستے ہوئے کہا، بھائی سب تمہیں سر کہہ رہے ہیں، مجھے عجیب سا لگ رہا ہے۔ میں نے جواب دیا، یہ عہدہ ہے عائشہ،
मगर तुम्हारे लिए तो मैं हमेशा तुम्हारा भाई ही रहूंगा। सरकारी घर में एक बड़ी लाइब्रेरी भी थी जिसमें अलमारियां भरी पड़ी थी। मैंने बहन को ले जाकर दिखाया। उसने खुशी से कहा, ये तो जन्नत जैसी है। मैंने कहा, अब तुम जितनी चाहो किताबें पढ़ सकती हो। वो खुशी से किताब खोलकर पढ़ने लगी और कहने लगी, भाई ये सब तुम्हारी मेहनत का नतीजा है। पड़ोस में दूसरे अफसरान के खानदान रहते थे। उनके बच्चे स्कूल जाते और शाम को खेलते। एक दिन बहन ने कहा, भाई अब मैं भी उन बच्चों के साथ स्कूल जाऊंगी। मैंने हाँ में सर हिलाया और अगले ही दिन उसे करीबी स्कूल में दाखिल करा दिया। उसकी आंखों में वही चमक थी जो बरसों पहले मैंने पहली बार किताबों को देखते हुए महसूस की थी। एक दिन घर में एक सरकारी मेहमान आया। उसने बहन को अदब से सलाम किया। बहन हैरान हुई और बाद में मुझसे कहा, भाई अब लोग हमें सलाम करते हैं, कभी हमें धुतकारते थे। मैंने कहा, यही दुनिया है, वक्त बदलता है, लेकिन हमें याद रखना होगा कि हम कहाँ से आए थे। घर के अंदर सब कुछ नया और पुरकशिश था, मगर मैंने कभी पुरानी रातें नहीं भूली। एक रात बहन सोफे पर बैठी थी। मैंने कहा, याद है आयशा, जब हम सड़क पर सोया करते थे। वो खामोश हो गई और फिर धीरे से बोली, भाई वो वक्त अब सिर्फ एक कहानी है। मैंने कहा, नहीं, वो वक्त हमारी पहचान है। वही हमें आज यहाँ तक लाया है। जिंदगी के इस नए मरहले में एक बात और बदली, और वो लोग जो पहले हमें कमतर समझते थे अब तारीफ करते थे। कई पुराने जानने वाले मिलने आए और कहने लगे, अदनान तुमने कमाल कर दिया। मैं सिर्फ एक बात कहता, ये सब मेरी बहन की दुआ और अल्लाह का करम है। रात को जब मैं कमरे में बैठता और डायरी लिखता तो दिल में शुक्रगुजारी के अल्फाज खुद ब खुद आ जाते। मैंने लिखा, ये घर में इज्जत, ये मकाम सब आरजी हैं। असल हकीकत वो सफर है जो हमने गुर्बत और यतीमी से तय किया। घर की बालकोनी के नीचे देखते हुए बहन ने कहा, भाई क्या हम हमेशा यहीं रहेंगे? मैंने जवाब दिया, ये घर ओहदे के साथ है, लेकिन असल घर वो है जो हमने मेहनत से बनाया। वो हमेशा हमारे साथ रहेगा। अब मैंने खुद से वादा किया कि ये सरकारी घर सिर्फ सुकून के लिए नहीं, बल्कि दूसरों की खिदमत के लिए भी होगा। जो यतीम बच्चे हमारे जैसे हैं, उन्हें यहाँ बुलाकर हौसला दूंगा। बहन ने कहा, हाँ भाई, हमें वो सब याद रखना है जो हम पर गुजरा था, ताकि कोई दूसरा बच्चा वो सब ना सह पाए। यूं हमारे सरकारी घर की पहली रात मुकम्मल हुई। घर की रोशनियों में बैठे मैंने बहन को देखा और दिल ही दिल में कहा, ये अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है। मगर असल मंजिल अभी बाकी है। सरकारी घर में दिन सुकून से गुजर रहे थे। मुलाजिमीन अपने अपने काम में लगे रहते और बहन भी स्कूल जाने लगी थी। लेकिन एक दिन अजीब सा वाकया पेश आया। मैं ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ तो वहां मौजूद नौकरों का रवैया बदला हुआ महसूस हुआ। वो नजरें चुरा रहे थे, जैसे किसी से कुछ छुपाना चाहते हों। एक लड़की ने सलाम किया, मगर आवाज कांप रही थी। मैंने हैरत से उन्हें देखा और सोचा कि आखिर ये झिझक क्यों है। कुछ देर बाद किचन में गया तो वो ही झिझक फिर नजर आई। बर्तन धोती हुई औरत का चेहरा कुछ जाना पहचाना सा लगा। मैंने गौर से देखा तो दिल दहल गया। ये वही चच्ची थी जिन्होंने कभी हमें अपने घर से धक्के देकर निकाला था। मेरे कदम जैसे जमीन पर जम गए। वो नजरें झुकाकर हाथ चलाती रहीं। मेरा दिल बेअख्तियार माजी की तरफ चला गया। वो दिन याद आया जब मैं 9 साल का था और उन्होंने कहा था, तुम दोनों हम पर बोझ हो। मैंने किचन के दरवाजे पर खड़े होकर आवाज दी, चच्ची। उनके हाथ लरस गए। बर्तन गिरने ही वाला था। वो आहिस्ता आहिस्ता पलटी और कांपती आवाज में बोली, अदनान तुम। उनकी आंखों में खौफ और शर्मिंदगी थी। मैंने खामोशी से कहा, जी मैं वही अदनान हूँ जिसे आपने धक्के देकर निकाला था। वो रोने लगी और कहने लगी, बेटा हमें माफ कर दो, हालात ने हमें भी दर बदर कर दिया। उसी दौरान दोनों जवान कमरे में दाखिल हुए। उनके चेहरे भी पहचाने हुए थे। ये मेरे कजन थे, वही जो कभी मुझे ताने देते और मजाक उड़ाते थे। अब उनके हाथों में झाड़ू और बाल्टियां थी। उन्होंने नजरें झुका ली और एक ने आहिस्ता कहा, भाई हमसे नजरें ना मिलाओ, हमें शर्म आती है। मेरा दिल अजीब कैफियत में मुब्तला हो गया। मैंने उन्हें बैठने का कहा। वो सब सहमी हुई हालत में सोफे पर बैठ गए। मैंने कहा, यहाँ कैसे आए? चच्ची ने आंसू पोंछते हुए बताया, चचा के इंतकाल के बाद सब कुछ खत्म हो गया। जमीनें छिन गईं, पैसा खत्म हो गया, कोई सहारा नहीं रहा। बच्चों की तालीम भी रुक गई। आखिरकार नौकरी के लिए दर बदर हुए और यहाँ तक पहुँच गए। मेरी बहन भी कमरे में आ गई। उसने उन्हें देखते ही पहचान लिया। वो आगे बढ़ी।
और कहा, चच्ची आप। चच्ची ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। बहन ने कहा, आपने हमें बोझ कहा था, मगर आज आप हमारे सामने हैं। कजन के चेहरों पर पसीना आ गया। वो दोनों आहिस्ता बोले, हमने तुम्हें बहुत तंग किया था। बहन, हमें माफ कर दो। मैंने कुछ लम्हे खामोश रहकर सोचा। माजी के वो लम्हे याद आ गए जब हम सड़क पर सोते थे, भूख से तड़पते थे और ये सब हमें हिकारत से देखते थे। मगर फिर दिल ने कहा कि बदले का वक्त नहीं है। मैंने नरम लहजे में कहा, वक्त का पहिया सबको दिखा देता है कि गुरूर और जुल्म का अंजाम क्या होता है। चच्ची ने कहा, बेटा हमें मत निकालो, हमें कहीं और जगह नहीं मिलेगी। मैंने जवाब दिया, चच्ची आपको निकालने का सोच भी नहीं सकता, मगर ये जरूर चाहता हूँ कि आप सब संभलें। कजन ने कहा, हमने तालीम नहीं हासिल की, इसलिए ये हाल हुआ। मैंने उन्हें समझाते हुए कहा, अभी भी वक्त है, चाहे बड़ी उम्र हो, सीखने का सफर कभी नहीं रुकता। एक ने आंखों में आंसू भरकर कहा, भाई अगर तुम मदद करो तो हम भी कोई काम सीख सकते हैं। इस वाक्य ने बहन को भी झिंझोड़ दिया। उसने कहा, भाई वाकई वक्त ने सबको सबक सिखा दिया है। हमने कभी सोचा भी नहीं था कि वही चच्ची जो हमें घर से निकाल रही थी आज हमारे घर में नौकरी करेंगी। मैंने कहा, हाँ ईशा, यही जिंदगी है, गरूर करने वालों को आजिज़ सिखा देती है। अगले दिन मैंने दफ्तर जाकर इंतजाम किया कि मेरे कजन को महकमे में एक मुनासिब मुलाजमत दे दी जाए ताकि वो अपनी जिंदगी दोबारा बना सके। जब मैंने ये खबर उन्हें दी तो वो हैरत से मुझे देखते रह गए। एक ने कहा, भाई हमने तुम्हारे साथ जुल्म किया और तुम हमें इज्जत दे रहे हो, ये कैसे मुमकिन है। मैंने जवाब दिया, यही मेरा बदला है। अगर मैं भी तुम्हारी तरह जुल्म करता तो फर्क ही क्या रह जाता। चच्ची ने हाथ जोड़कर कहा, बेटा तुम वाकई बड़े दिल वाले निकले। हमने जो किया वो हमें सजा के तौर पर मिला। मैंने उनके हाथ थाम लिए और कहा, माजी गुजर गया, अब हमें आगे बढ़ना है। उस रात में देर तक जागता रहा। सरकारी घर की खामोशी में माजी की बाज़कश सुनाई दे रही थी, मगर इस बार मेरे दिल में कोई नफरत न थी, सिर्फ शुक्रगुजारी थी। मैंने बहन को देखा तो वो बोली, भाई तुमने उनके साथ नरमी करके बड़ा दिल दिखाया है। मैंने कहा, यही तो असल कामयाबी है कि जख्म देने वालों को मरहम दिया जाए। चच्ची और उनके बच्चों का मेरे सरकारी घर में आ जाना मेरे लिए एक इम्तहान था। बहन ने एक रात मुझसे कहा, भाई अगर तुम चाहो तो इन्हें सबके सामने जलील कर सकते हो। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, हाँ कर सकता हूँ, मगर फिर फर्क क्या रह जाएगा हमारे और इनके रवैये में। वो खामोश हो गई। मेरे दिल ने कहा, ये वो लम्हा है जब मुझे फैसला करना है, इंतकाम या माफी। अगले दिन नाश्ते की मेज पर मैंने चच्ची को बुलाया। वो झिझकती हुई आई, नजरें झुकाए खड़ी रही। मैंने कहा, बैठ जाए। वो हिचकिचाते हुए कुर्सी पर बैठ गई। मैंने कहा, चच्ची माजी को भूल जाइए, मैं चाहता हूँ कि आप अब सुकून से रहें। उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। उन्होंने कहा, बेटा हमने तुम्हें घर से निकाल दिया, तुम हमें कैसे भूल सकते हो। मैंने नरमी से कहा, क्योंकि माफ करने में ही सुकून है। मेरे कजन जो घर के कामों में लगे रहते थे मेरे सामने आए। बड़े कजन ने कहा, भाई हमें नौकरी चाहिए, हम मजदूरी कर सकते हैं मगर इज्जत के साथ। मैंने कहा, ठीक है, कल मेरे दफ्तर आना, मैं इंतजाम कर दूंगा। वो हैरानी से मुझे देखने लगे। छोटे कजन ने कहा, भाई हमें यकीन नहीं आ रहा कि आप हमारे लिए ये सब कर रहे हैं। मैंने जवाब दिया, यकीन करो ये सब मुमकिन है, हम सबको दूसरा मौका चाहिए। चच्ची की बेटी जो मेरी हम उम्र थी शर्मीली नजरों से बहन के साथ बैठी थी। एक दिन बहन ने मुझसे कहा, भाई उसकी शादी नहीं हुई, हालात ने उसे भी रोक दिया। मैंने सर हिलाया और कहा, तो फिर हमें ये जिम्मेदारी लेंगे। बहन ने खुशी से कहा, वाकई। मैंने जवाब दिया, हाँ ये भी हमारी फैमिली है। मैंने चंद दिन के अंदर उसकी शादी का इंतजाम किया। यतीम खाने के उस्ताद, दफ्तर के साथी और मोहल्ले के बुजुर्गों को बुलाया। निकाह के दिन चच्ची की आंखें भर आईं। उन्होंने कहा, बेटा तुमने हमें सबके सामने इज्जत दी, अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। मैंने कहा, ये मेरा फर्ज था, इज्जत सबकी होनी चाहिए। बहन ने खुशी से कहा, भाई आज तुमने वाकई एक नया बाब शुरू किया है। कजन के लिए नौकरी का इंतजाम भी कर दिया। मैंने दफ्तर में अपने मातहतों को बुलाया और कहा, ये मेरा भाई है, इसे काम सिखाइए। कजन की आंखों में आंसू थे। उसने कहा, भाई हमने तुम्हारे साथ बुरा किया था, फिर भी तुमने हमें सहारा दिया। मैंने मुस्कुराकर कहा, यही तो असल ताकत है, बदला नहीं बल्कि हमदर्दी। लोग हैरान थे। कुछ ने कहा, अदनान तुमने बदले की बजाय माफी क्यों चुनी।
میں نے جواب دیا کیونکہ طاقت انتقام میں نہیں معافی میں ہے۔ اگر میں بھی ظلم کرتا تو وہی کہانی دہرائی جاتی۔ ایک بزرگ نے کہا بیٹا تم نے وہ کر دکھایا جو بڑے بڑے افسر بھی نہیں کر سکتے۔ میرے اس عمل کا اثر بہن پر بھی پڑا۔ اس نے کہا بھائی میں نے سیکھا ہے کہ دل بڑا ہو تو زندگی بدل جاتی ہے۔ میں نے جواب دیا ہاں عائشہ ہم یتیم تھے مگر آج ہم دوسروں کا سہارا ہیں، یہی اصل کامیابی ہے۔ چچی اب گھر کے کام میں سہولت دینے لگی۔ وہ ہر وقت شرمندگی کا اظہار کرتی مگر میں انہیں تسلی دیتا چچی بس یہ سب بھول جائیں، ماضی کی غلطیاں ہمیں آج سنبھالنے کے لیے سبق دیتی ہیں۔ وہ اکثر کہتی بیٹا تم نے ہمیں نئی زندگی دی ہے۔ شادی کے بعد جب سب مہمان رخصت ہوئے تو بہن نے کہا بھائی تم نے جو کیا وہ شاید کوئی اور نہ کرتا، تم نے دکھ دیا، زخم محبت سے بھر گیا۔ میں نے جواب دیا یہی تو میرا مقصد ہے، ہم نے جو دکھ سہے وہ دوسروں پر نہ آئے۔ کزن اب نوکری پر باقاعدگی سے جانے لگا۔ وہ شام کو میرے پاس آتا اور کہتا بھائی آج میں نے نیا کام سیکھا۔ میں اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہتا یہی اصل کامیابی ہے، محنت کرو اور اپنی زندگی خود بناؤ۔ اس سارے سفر نے مجھے ایک بات سکھائی کہ ظلم کا انجام ہمیشہ پچھتاوا ہوتا ہے اور جب پچھتاوا ہو جائے تو معافی سب سے بڑی دولت بن جاتی ہے۔ بہن اکثر کہتی بھائی ہم نے واقعی سڑکوں سے عرش تک کا سفر کیا ہے۔ میں کہتا ہاں مگر یہ سفر ابھی ختم نہیں ہوا، ہمیں دوسروں کو بھی سہارا دینا ہے۔ رات کو ڈائری میں میں نے لکھا زندگی نے ہمیں یتیم بنایا مگر ہم نے دوسروں کے لیے سہارا بننے کا عہد کیا۔ طاقت اس میں نہیں کہ کمزور کو رون دیا جائے، طاقت اس میں ہے کہ کمزور کو اٹھا لیا جائے۔ میری کہانی کا سبق یہی ہے کہ طاقت انتقام میں نہیں بلکہ معافی میں ہے، اور یہی سبق میں نے اپنی بہن، اپنے گھر اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو سکھایا۔ یتیمی کا دکھ ہم نے سہ لیا مگر اب کسی اور کو سہنے نہیں دیں گے، یہی میری اصل کامیابی ہے۔